वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। और दादा साहब, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, ये सोशल मीडिया पे इस किस्म का आजकल बहुत दिखाया जा रहा है, उसकी हकीकत नहीं पता चलती। अब जैसे ऊपर दिखाया गया कि ये बियर की बोतलें जो बताया गया कि जा रहा है इसमें वल्लाह आलम कि उसके ऊपर कलमा तैयबा प्रिंट है या कोई हिंदू ब्लॉगर जो है वहाँ पहुँच गया है मस्जिद नबवी में। दोस्तों, भाई और बहनों, आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। ये कोई पहला मौका नहीं है कि सऊदी अरब के ख़िलाफ़ इस तरह की बेबुनियाद ख़बरें सोशल मीडिया पर गश्त कराई जा रही हों। और मुसीबत तो ये है कि इन्हें सच समझकर हम बदगुमानी का शिकार हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें बदगुमानियों से बचाए। और ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक में आप अगर अपने इबादत पर तवज्जो हटाकर सोशल मीडिया की इस झूठी वार का शिकार हो जाते हैं तो बहुत बड़े ख़सारे की बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन गुमराहों से बचाए और इन शर पसंद अनासर से सऊदी अरब, ममलकत सऊदी अरब की हिफाजत फरमाए। और यहाँ का जो झंडा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा उसे बुलंद रखे और उसकी इज़्ज़त और वक़ार में अल्लाह रब्बुल आलमीन इज़ाफ़ा फरमाए। क्यों? क्योंकि उस पर कलमा तौहीद लिखा है, कलमा तौहीद लिखा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर गश्त कर रही है और साथ में एक चस्पा भी मैसेज के लिखा है कि जनाब सऊदी अरब में तो बियर की बोतलों पर ये झंडा लगाना शुरू कर दिया है। अऊज़ु बिल्लाह फलअनतुल्लाहि अलल कादिबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत हो। जी हाँ, क्यों? क्योंकि आपने मुसलमानों को रमज़ानुल मुबारक में बजाय इसके कि उन्हें आप इबादत की तरफ राग़िब करते, एक झूठ को नशर करने में और सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बदगुमानी पैदा करने में। और पहला मौका नहीं है ये, इससे पहले रामायण पढ़ाई जा रही है, गीता पढ़ाई जा रही है, ये हो गया है, शराब की दुकान खुल गई है, न जाने कितनी बदगुमानियाँ आप फैलाओगे। आपका तो मकसद ही सऊदी अरब को लेकर बदगुमान करना। लोगों को ऐसा लगता है कि आप इसीलिए सोशल मीडिया पर ज़िंदा हो ताकि सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बदगुमानी करते हैं। अल्लाह ताला आपकी इस शर से आपको भी बचा ले, आपके मुल्क को भी बचा ले और सऊदी अरब की नज़र बद से, हासिदों के हसद से हिफाजत फरमाए। और यहाँ के हुक्मरानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इनसे नेकी और भलाई के काम लेता रहे और हरमैन की हिफाजत फरमाए। ये दरअसल जो पैगाम है जो भाईजान नचा रहे हैं कि ये सोशल मीडिया पर गश्त कर रही है वाइन या बियर की जो वो है ढक्कन, उन पर कलमा तौहीद लिखा हुआ, इसकी क्या हकीकत है? क्या ये वाकई सही है? नहीं है, सही नहीं है। असल में ये वाक़या है 2018 का। 2018 में जब रशिया में वर्ल्ड कप हो रहा था तो जर्मन की एक कंपनी ने, आपने देखा होगा कि कुछ फुटबॉल्स पर भी ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा तौहीद लिखा था, तो कुछ फुटबॉल बनाने वाली कंपनीज़ ने भी इस तरह की हरकत करी थी। और इसी तरह की हरकत जनाब इस बियर कंपनी ने भी की थी कि उन्होंने जितने भी पार्टिसिपेंट थे वर्ल्ड कप 2018 में जो कि रशिया में हुआ था, तो सब की नेशनल जो फ्लैग हैं उसमें उन्होंने बोतलों पे उनका झंडा चस्पा कर दिया था, झंडा छाप दिया था। और यही बदकिस्मती से इन्होंने, जाहिलों ने, जर्मन की उस कंपनी ने सऊदी, क्योंकि उनके यहाँ तो इसकी कोई अहमियत थी नहीं, उन्हें पता ही नहीं काला अक्षर भैंस बराबर क्या है। लेकिन मुसलमान के लिए सऊदी अरब में अगर कोई इसकी तौहीन करता है तो उस पर जुर्माना भी है, जेल भी है और सज़ा भी है। कान खोल कर सुन लीजिए, मेरी वीडियो इस टॉपिक पर मौजूद है, सऊदी अरब के झंडे की। और झंडे की अज़मत, इसकी अज़मत और इसका मुकाम हमसे कोई पूछे। ये देखते हैं ना आप, यहाँ मेरे साथ जो आपको नज़र आता है पीछे, उस पर कलमा तौहीद लिखा है। और ये दुनिया का वाही झंडा है जो कभी झुकता नहीं है। जी हाँ, पूरी दुनिया के झंडे जब बादशाह ममालिक में कहीं मर जाते हैं ना तो वो सरनुगू हो जाते हैं, आधा उनका लेवल गिर जाता है। इसका लेवल कभी नहीं गिरता।
یہ ہمیشہ بلند رہتا ہے. کیوں بلند رہتا ہے؟ اس لیے کیونکہ اس پر کلمہ توحید لکھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور یہ بلندی کے لیے ہے، یہ آپ کی عزت اور وقار میں اضافے کے لیے ہے، نہ کہ سرنگو ہونے کے لیے. اس لیے اچھا دوسری بات جو آپ جاننا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کیا؟ تو کئی کمپنیز نے جو وائن یا بیئر بنانے والی کمپنی ہیں، رشیا میں جب ورلڈ کپ کا آغاز ہوا تو برلین میں ایک کمپنی نے جس کا نام تھا ایچبام، اس کمپنی کا نام تھا ایچبام، اس نے کچھ 171 یا 170-171 بوتلیں ایسی بنائی تھیں جن پر ہر ملک کے جھنڈے لگائے تھے. اور اس ورلڈ کپ میں پھر سعودی عرب نے بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا، تو سعودی عرب کا جھنڈا بھی ان بیوقوفوں نے، ان جاہلوں نے اس کے اوپر لگا دیا تھا. اور جب سعودی عرب کی حکومت نے یا سعودی عرب کی ایمبیسی جو جرمن کے اندر ہے انہوں نے اس بات کا نوٹس لیا تو ان کو کہا گیا، اور انہوں نے اس کمپنی نے اس کی معذرت بھی کری، اور پھر وہ ساری کی ساری بوتلیں ضائع بھی کی گئیں. جی ہاں، معافی بھی مانگی انہوں نے. تو یہ ایک وہ بیان ہے جو کہ آپ تک نہیں پہنچایا گیا. البتہ یہ ضرور پہنچا کر آپ کو کہہ دیا جاتا ہے کہ جناب آپ سعودی عرب کو یہ سمجھتے ہیں، سعودی عرب کو وہ سمجھتے ہیں. دیکھیے سعودی عرب میں تو بوتلوں کے اوپر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، حالانکہ یہ بات بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن اور سنت کی بالادستی اگر کسی ملک میں موجود ہے تو وہ سعودی عرب ہے، اور اس کی یہاں کی امن اور سلامتی آپ جب یہاں آئیں گے نا تبھی آپ کو پتہ چلے گا میرے دوست. یہاں کے لوگوں سے جب آپ ملیں گے آ کر تبھی آپ کو پتہ چلے گا. تو میرے بھائی یہ بے بنیاد خبر ہے. سعودی عرب نے اس طرح کی بے حرمتی کرنے والوں کو جیل کی سلاخیں دیکھنی پڑتی ہیں، انہیں فائن دینا پڑتا ہے، اور ان کے لیے عبرتناک سزا یہاں پر بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کلمہ توحید کی جو بے عزتی کا ارتکاب کرتا ہے، مرتکب ہوتا ہے، اس کے لیے دنیا اور آخرت میں سزا ہے. جی ہاں، تو اس کمپنی نے معافی بھی مانگی اور پھر ان کو ڈسٹرائے بھی کیا تھا. تو یہ ایک جرمن کی کمپنی تھی جس نے غیر شعوری طور پر یہ اچھا سمجھ کر کہ جناب ہم سعودی عرب کے فلیگ کو ان بوتلوں پر چسپاں کر دیں گے. جیسے آپ نے دیکھا تھا نا کہ وہ فٹ بال کے جھنڈے سعودی عرب کے جھنڈے اور کئی ملکوں کے جھنڈے فٹ بال پر لگا دیتے ہیں لوگ ورلڈ کپ کے سیزن میں. تو بھائی میرے ان لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، ان کی نظر میں تو کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن مسلمان کو پتہ ہے کہ اس کی ویلیو کیا ہے. اس کی ویلیو یہ ہے کہ اسی لیے تو روئے زمین پیدا ہوئی ہے کہ آپ اور ہم اللہ کی عبادت کریں، اس کی توحید کا اقرار کریں، اور وہ توحید جو سعودی عرب کے جھنڈے پر چسپاں ہیں ہمیشہ لہراتا رہتا ہے، مسکراتا رہتا ہے، اور ہمیشہ یہ کبھی سرنگو نہیں ہوتا جھنڈا. کیوں؟ کیونکہ اس پر کلمہ توحید لکھی ہے. تو یہ جو خبر آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ خبر دراصل 2018 کی ہے، جبکہ ورلڈ کپ میں ایک جرمن کمپنی نے سعودی فلیگ کا یہ بوتل پر عکس چھپوا کر پھر معذرت بھی کی تھی. مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصل میں ہماری سوشل میڈیا کے جو دانشور ہیں نا، وہ عیب بغیر تحقیق کے، بغیر تصدیق کے اس طرح کی جھوٹی اور مکر و فریب پر مبنی خبروں کو عام کرتے رہتے ہیں. دوستوں بچیں ان سوشل میڈیا کے بلاگر سے. اللہ رب العالمین. اور اگر آپ سچائی جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل سے جڑیں تاکہ ہم آپ کو سچائی سے روبرو کراتے رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا بھائی محمد عاقل جدہ سے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبینات من الهدى والفرقان.